जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये आप मेरे सर पे एक पगड़ी देख रहे होंगे। मैं एक्चुअली यहाँ पे यूके में एक इवेंट था नेज़ाबाजी का, घुड़सवारी का, जो पाकिस्तानियों ने करवाया हुआ था। मुझे कुछ दोस्तों ने दावत दी, मैं वहाँ गया तो उन्होंने मुझे ये पगड़ी पहनाई और फिर उन्होंने कहा कि ये आप एक वीलॉग ये पहन के कर दें। जैसा कि मैंने पहले माजी में बलूचिस्तान गया था तो वहाँ उन्होंने एक पगड़ी मुझे पहनाई और उन्होंने कहा कि ये पहन के वीलॉग करें। मैंने तब भी किया था। खैबर पख्तूनख्वा में लोगों ने अपनी वो रवायती टोपी पहनाई, चित्राल के लोगों ने, उन्होंने भी मुझे कहा था कि ये टोपी हमारी पहन कर आप वीलॉग करें, तो मैंने तब भी किया था। तो जितने लोगों ने आज मोहब्बत बांटी उन सबका बहुत शुक्रिया। शानदार इवेंट था। मुझे थोड़ी देर के लिए महसूस हुआ कि शायद मैं पाकिस्तान की सरजमीन पे हूँ। वही हमारी पंजाबी में कमेंट्री, वही अंदाज़, उसी तरह घोड़े और उसी तरह मेला। उतने बड़े पैमाने पे तो नहीं था, लेकिन मुझे महसूस हुआ थोड़ी देर के लिए, आज दिल को बहुत अच्छा लगा। तो जितने लोगों ने वहाँ मेरे से मुलाकात की, मुझे प्यार दिया, मेरे साथ वक्त गुजारा, उन सब का बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने मुझे अपने घोड़े दिए चलाने के लिए, उनका तो बहुत ही शुक्रिया। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी खबर है और ये बमशेल है, वाकई बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि ये जो डेवलपमेंट होने जा रही है ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को और पूरे निज़ाम को हिलाकर रख देगी। मुझे नहीं लगता कि अभी तक एस्टेब्लिशमेंट के बाद ये खबर है, लेकिन जल्द वो इस खबर तक पहुंच जाएंगे। और खबर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये खबर है जो विल्सन के बिल से मुताल्लिक। देखें, जो विल्सन के बिल को रोकना अब ओवरसीज पाकिस्तानियों के बस में भी नहीं है। ये बिल इनिशिएट हो चुका है और इसके ऊपर जो है वो आने वाले दिनों में कार्रवाई होगी, डेवलपमेंट होगी। अब इसको रोकने का एक ही तरीका है। वो तरीका क्या है वो मैं आपको बाद में बताता हूं, लेकिन जो डेवलपमेंट जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूं ना, वो ये है कि आने वाले दिनों में, एक तो ये आप याद रखें कि एस्टेब्लिशमेंट अभी आने वाले दिनों में एक और भी गेम खेलेगी और वो ये कहेगी कि यानी आपको ये सुनने में मिलेगा कि इस बिल के पीछे भारतीय और यहूदी लॉबी है। वो ये इस तरह की बातें करेंगे। वो ये कहेंगे जी इसके पीछे ये इसराइली काम कर रहे हैं, भारतीय काम कर रहे हैं, और कश्मीर और फ़लस्तीन पे पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है। वो क्या मौक़िफ़ है वो तो हम देख लिया। फ़लस्तीन के साथ जो कुछ भी हुआ, पाकिस्तान ने क्या जैसे माजी में मजबूती के साथ मौक़िफ़ को उठाया था, क्या आजकल पाकिस्तान वैसे उठा रहा है? तो हमें प्रैक्टिकली वो चीज़ें वैसे दिखाई नहीं दे रही जैसे हमें माजी में दिखाई देती थी, चाहे वो कश्मीर का मामला है, चाहे वो फ़लस्तीन का मामला है। अब आ जाए जो विल्सन के बिल में ऐसी क्या चीज़ होने जा रही है जो इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको बताता हूं। एक तो आप याद रखिएगा, ये जो दो लोग हैं ना जो इस बिल को लेकर आए हैं, पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट, ये जो बिल है इसको लाने वाले दो लोग जो लेकर आए हैं, जिमी पनेटा और जो विल्सन, ये दोनों आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के मेंबर्स हैं। बस ये आपने याद रखना है। ये अमेरिका की एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है और ये दोनों लोग आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के मेंबर्स हैं। एक चीज तो मैंने आपको ये बताई, ये आपने याद रखनी है, क्योंकि इस बिल में एक ऐसी डेवलपमेंट होने वाली है कि फिर ये बिल रॉकेट बन जाएगा। और करेगा क्या वो मैं आपको बाद में बताता हूं, लेकिन आप ये देखें कि ये आर्म सर्विसेज कमेटी के मेंबर है और ये बिल एक बड़े बिल का हिस्सा बन सकता है और इसके इम्कानात बहुत ज्यादा है। मैं आपको ये खबर दे रहा हूं कि एक बहुत बड़ा बिल आ रहा है। ये वाला जो बिल है, जो पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है, ये उस बड़े बिल का हिस्सा बन सकता है। और अगर ये उस बड़े बिल का हिस्सा बन गया तो फिर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए इसको ब्रेक लगाना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। इनके पास रास्ता सिर्फ एक ही बचेगा और वो रास्ता है कि इमरान खान साहब को माफी मांग के फौरी तौर पे रिलीज कर दें और पाकिस्तान में इलेक्शन का टाइम फ्रेम दे दें। इसके अलावा इनके पास रास्ता कोई नहीं बचेगा। ये पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को इंश्योर करें, रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करें और इमरान खान साहब को फौरी तौर पे माफी मांग के रिलीज कर दें झूठे मुकदमात के अंदर से, तो फिर शायद ये इस बिल को आने से, पेश होने से ये रोक सकते हैं। अदरवाइज इसके ऊपर जिस वक्त वोटिंग हो गई उस वक्त क्या होगा, ये खबर मैं आपको दे रहा हूं कि ये बिल एक बहुत बड़े बिल का हिस्सा बन सकता है। इसके बहुत ज्यादा इम्कानात हैं क्योंकि इसके ऊपर बाकायदा डिस्कशन हो चुकी है। बल्कि मुझे जिसने खबर दी उसने ये दावा किया कि ये हो जाएगा। मैं ये मार्जिन रख रहा हूं कि हो सकता है कि ये ना हो या किसी वजह से इसको रोक दिया जाए। तो मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये मुमकिन है कि किसी बड़े बिल का हिस्सा बन जाए और अगर ये बन गया तो फिर ज्यादा मुश्किलात हो जाएंगी। और ओवरसीज पाकिस्तानी इसके लिए बहुत जोर लगा रहे हैं, लगातार मुलाकातें कर रहे हैं, कांग्रेसमैन के एक एक करके वो वोट इकट्ठे कर रहे हैं और जितने वोट उन्होंने इकट्ठे कर लिए हैं, अगर इसी रफ्तार से वो करते रहे तो आने वाले चंद हफ्तों में आपको इसका नतीजा नजर आना शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पे बहुत दबाव है और इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है ये मैं आपको बता दूं, बड़ा अजीबोगरीब काम एक और कर रही है। एस्टेब्लिशमेंट ओवरसीज पाकिस्तानी इकट्ठे कर रही है। शाहजाद अकबर साहब ने जो खबर दी उसके मुताबिक तो ये है कि 3-3 हज़ार पाउंड भी खर्चे जा रहे हैं फी बंदे के ऊपर। जनाब 3-3 हज़ार पाउंड का खर्चा भी देंगे, अच्छी पर्सनैलिटी वाले बंदे इकट्ठे करो। यूरोप से मैंने आपको ये खबर दी थी कि वहां से भी बंदे इकट्ठे किए जा रहे हैं। फिर मैंने आपको खबर दी थी कि अमेरिका से, यूरोप से, बरतानिया से, मुख्तलिफ मुल्कों से जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उन्हें इकट्ठा किया जा रहा है कि आपको लेकर हमने जाना है पाकिस्तान। और पाकिस्तान में आपको 5 स्टार किस्म का प्रोटोकॉल मिलेगा, आपको प्रॉपर जो है वो सहूलतें दी जाएंगी, आपको बेहतरीन सिक्योरिटी दी जाएगी, आपको बेहतरीन होटलों के अंदर ठहराया जाएगा, आप वीवीआईपी किस्म के बंदे होंगे पाकिस्तान में।
اگر آپ اپنی فیملیز کو ملنا چاہتے ہیں وہ بھی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. اگر آپ اپنی فیملیز کو بلانا چاہتے ہیں وہ بھی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. آپ نے پاکستان جانا ہے سرکاری خرچے کے اوپر, اور آپ نے ایک اوورسیز کانفرنس اٹینڈ کرنی ہے جس میں شہباز شریف اور آرمی چیف آئیں گے. یعنی شہباز شریف اور آرمی چیف کی ایک خواہش پوری کرنے کے لیے, یا دنیا کو یہ بتانے کے لیے کہ اوورسیز پاکستانی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستانی عوام کا جو ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہے اس کو ایسے اڑایا جا رہا ہے, ایک تاثر بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ یہ سارے اوورسیز پاکستانی جو آئے ہیں, جو بیچارے خود پیسہ نہیں خرچ کر کے آ رہے, جو اپنا خرچہ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے, جن کو لانے کے لیے سرکار پیسہ خرچ کر رہی ہے, ان کو لالچ دے رہی ہے, اور ٹاسک دیا جا رہا ہے سرکاری اور نیم سرکاری بندوں کو کہ آپ ان کو لے کر پاکستان میں پہنچیں, اور ان سے پھر آپ نے اچھے سوالات بھی کروانے. پورا آرگنائز قسم کا ایونٹ کروایا جا رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کا اسلام آباد میں. جو لوگ خرچہ کر کے پاکستان نہیں آ سکتے وہ پاکستان میں پیسہ لگائیں گے, پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں گے. یہ چورن بھی نہیں بکنا, یہ چورن بیچنے لگے آنے والے دنوں میں. ناظرین, میں آپ کو پہلے یہ خبر دے چکا ہوں تھوڑے دن پہلے. اب شہزاد اکبر صاحب نے اس کی تصدیق کی ہے برطانیہ سے لے کر, اور کچھ اور لوگ امریکہ سے بھی اب یہ بات بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی ہل جل ہو رہی ہے. جرمنی اور فرانس سے بھی اطلاع آئی ہے کہ وہاں سے بھی پاکستانی اکٹھے کیے جا رہے ہیں, اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ کو ہم سرکاری خرچے پہ لے جاتے ہیں پاکستان, لے جا کے آپ کو انجوائمنٹ کرواتے ہیں, ویدر بھی اچھا ہے, آپ بہترین ماحول وہاں پہ پروٹوکول کے ساتھ جائیں, پروٹوکول کے ساتھ واپس آئیں, وی وی آئی پی آپ کو لے جایا جائے گا, وی وی آئی پی آپ کو واپس لایا جائے گا. بس آپ نے ہمارے مطابق وہاں پہ اچھے بچے بن کے رہنا ہے. تو جناب اوورسیز پاکستانیوں کا میلہ پاکستان میں لگانے کی کوشش کی جائے گی. اس سے انویسٹمنٹ کوئی نہیں آئے گی, صرف یہ کھاتا پر کیا جا رہا ہے, صرف تصویریں بنائی جا رہی ہیں, ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں, میڈیا کھیلنے کی تیاری ہے. اس سے نکلنا کچھ نہیں ہے, کیونکہ میں نے پورا پول ہی آپ کے سامنے ہم نے پہلے کھول دیا. ہم نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا یہ بندے کون ہیں جن کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. دیکھیں, جو انویسٹرز ہیں ان کو ایسے نہیں آنا ہوتا کہ آپ اکٹھے انویسٹر سارے بلا لیتے ہیں. اگر آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کی بہت بڑی کانفرنس کرنی ہے تو پھر آپ ان کے سامنے بہت سارے اپنے پروجیکٹس رکھتے ہیں. یہاں تیاری کوئی نہیں ہے, یہ تو صرف ایک میلہ لگنا ہے, جیسے پاکستان کے اندر میلے لگتے ہیں, جیسے میلہ مویشیاں یا کوئی اور میلہ لگ جاتا ہے, تو ہارس اینڈ کیٹل شو, یہ اسی طرح کا ایک میلہ انہوں نے لگانا ہے وہاں پہ. تو لگا لے میلہ, میلے ٹھیلے تو لگ رہے ہیں پاکستان میں. اور کیا ہو رہا ہے؟ نہ دہشت گردی کنٹرول ہو رہی ہے, نہ حالات کنٹرول ہو رہے ہیں, نہ انٹیلیجنس آپ کی کامیاب ہو رہی ہے, اور انٹیلیجنس کی لگاتار ناکامیاں ہیں دہشت گردوں کے سامنے. تو ایسی صورتحال میں پھر میلے ہی بچتے ہیں, وہی ہو سکتے ہیں. ناظرین, ایک اور چیز ہے, اور یہ بڑی اہم چیز ہے. دیکھیں, عمران خان صاحب کی کسی بھی ایسے شخص سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی گزشتہ چند ہفتوں سے جو باہر آ کر قوم کو حقائق بتائے. اندر صرف وہی لوگ جا رہے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لنکڈ ہیں. میں ان کی نیت پہ شک نہیں کر رہا جو لوگ اندر جا رہے ہیں, لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان دونوں طرف سے کھیلتے ہیں. اعتراف بھی کرتے ہیں اپنے منہ سے. گنڈا پور صاحب نے تو اپنے منہ سے کہا, اور بیرسٹر صاحب کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آدم سواتی صاحب پہ بھی لوگ شک کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں, اور ان لوگوں کو ملوایا جا رہا ہے عمران خان صاحب سے, تاکہ ایک خاص قسم کا نیریٹو بنایا جائے عمران خان کو ریلیز کرنے سے پہلے, اور ایک مارجن کریٹ ہو جائے. اب معاملہ یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کے وہ لوگ ہیں جو باہر آ کر صحیح بات کہہ دیتے ہیں یا عمران خان کو اندر جا کے صحیح بات بتاتے ہیں, ان کی ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی. ان میں جو سر فہرست ہیں وہ عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں, خاندان کے لوگ ہیں. علیمہ خان صاحبہ کو اگر منگل کو نہیں ملنے دیا جاتا نا 8 تاریخ کو, تو یہ پرابلم بہت بڑھ جائے گا. مراد سعید صاحب نے بھی کہا ہے, باقی کچھ اور لوگوں نے بھی کہا ہے, اور ایون جو ہے عمران خان صاحب کے رشتہ دار جو عمران خان صاحب کے بڑے وفادار ہیں, انہوں نے بھی اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ دیا. احمد خان نیازی صاحب نے, وہ بھی میدان میں آئے. انہوں نے کہا جی آپ 300 لوگ ہیں پارلیمنٹیرینز, اور آپ کو عوام نے ووٹ دیا عمران خان کو رہا کروانے کے لیے. تو جب فیملی کو نہیں ملنے دیا جاتا یا علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات نہیں کروائی جاتی اور وہ وہاں پہ دھرنا دیتے ہیں, تو آپ 300 لوگوں کو وہاں پہ موجود ہونا چاہیے. یہ وہ 300 لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کے نام پہ عوام سے ووٹ لیا. عوام ان کی شکلیں بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی. عوام نے ان سب کو یہی کہا تھا کہ اگر عمران خان کے ساتھ غداری نہیں کرو گے تو ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں اور تمہیں ووٹ ڈالیں گے. ایک ہی شرط پہ ووٹ دیا تھا. اب یہ وہ 300 کے قریب لوگ ہیں, پنجاب اسمبلی میں بھی ہیں, قومی اسمبلی میں بھی ہیں, مخصوص نشستوں کے بھی نام فائنل ہو چکے ہیں, اس کے علاوہ سینیٹرز بھی ہیں, اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی ہے, یہ سندھ سے بھی ہیں, یہ بلوچستان سے بھی ہیں, تو یہ ہر جگہ سے ہیں. تو یہ 300-400 لوگوں کا کوئی پرابلم نہیں ہے, سارے پارلیمنٹیرینز ہیں. ایسا تھوڑی ہوگا کہ سارے پارلیمنٹیرینز اٹھا کے بسوں میں بھر کے گرفتار کر کے لے گئے. یہ مذاق نہیں ہوتا, یہ عالمی سطح کی بہت بڑی خبر بن جائے گی, اسٹیبلشمنٹ کے لیے مصیبت بن جائے گی. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ سارے لوگ وہاں پہنچیں تاکہ عمران خان صاحب کی فیملی کی ان سے ملاقات ہو اور فیملی باہر آ کر حقائق بتائے. اب ملاقات کیوں روکی جا رہی ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, کیونکہ عمران خان صاحب ایک بیانیہ جو ہے وہ تباہ کر دیں گے. یہ جو پچھلے چند دنوں میں ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے نا, کہ عمران خان صاحب کے بارے میں بیانیہ بنایا گیا کہ وہ بہت ڈیسپریٹ ہیں کہ میرے ساتھ مذاکرات کیے جائیں, میرے ساتھ ڈیل کی جائے. عمران خان صاحب اس بیانیے کو واڑ کے رکھ دیں گے, اور باہر جب آئیں گی ان کی بہنیں یا ان سے ملنے والے لوگ, تو جو لوگ سچ بولتے ہیں وہ آ کر بتائیں گے جناب عمران خان صاحب تو یہ ڈٹے ہوئے ہیں اور یہ بات کر رہے ہیں, یہ باتیں تو غلط ہیں. تو کمپرومائز قسم کے لوگوں کو عمران خان صاحب سے ملوایا جا سکتا ہے آنے والے وقت میں بھی, اور اگر وہ لوگ ملے جو باہر آ کر صحیح بات کہتے ہیں تو پھر صورتحال بدلے گی.
دیکھیں دھرنے کی صورت میں عمران خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، یہ بھی آپ بات یاد رکھیے گا، اور یہ ریاست یہ کرنے کی کوشش کرے گی۔ اگر وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت موجود نہیں ہوگی، ایم این ایز، ایم پی اے، سینیٹرز، وزراء، یہ سارے اگر وہاں موجود نہ ہوئے تو ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے، کیونکہ اگر انہیں گرفتار کر لیا گیا تو اس کے بعد ان کی ملاقاتیں رک جائیں گی اور پھر مدد سے اسٹیبلشمنٹ 2 ہفتے اور نکال سکتی ہے، اور ان کو اب بہت تھوڑا ٹائم چاہیے چیزوں کو سیٹل کرنے کے لیے۔ جو بیانیہ تشکیل دیا جا رہا ہے اس میں تاثر جو بن رہا ہے، خاص طور پہ اعظم سباتی صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب اور بیرسٹر سیف صاحب کی ملاقاتوں کے بعد تاثر یہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان مذاکرات کے لیے ڈیسپریٹ ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ 10 دن کی جو کاروائیاں اور چیزیں جو ہوئی ہیں پاکستان میں عمران خان صاحب سے لے کر جو اسٹیبلشمنٹ نے گیم ڈالی ہے، وہ چیزیں کاروائیاں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نمبر 1، اوورسیز پاکستانیوں کو آپس میں تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی اور اس کے لیے ایک پوری فضا بنائی گئی، لیکن وہاں پہ ابھی اتنی بڑی کامیابی نہیں ہوئی۔ نمبر 2، اوورسیز پاکستانیوں اور سوشل میڈیا کو آپس میں لڑوانے کی ایک سازش کی گئی۔ نمبر 3، پاکستان تحریک انصاف میں تقسیم کی بھرپور کوششیں کی گئی، ایک دوسرے کے خلاف سٹیٹمنٹس، علی امین گنڈا پور صاحب نے خیبر پختونخوا کی تمام اہم قیادت کے اوپر الزامات لگا دیے سیدھے سیدھے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن سے تفریق پیدا ہوتی ہے اور تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ تو تحریک انصاف کو تقسیم کرنے کی کوشش بھی کی گئی، عوام کو مایوس کرنے کی کوشش کی گئی کہ کچھ نہیں ہونا۔ بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کیے بغیر عمران خان باہر نہیں آ سکتا، کیونکہ سوشل میڈیا جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا تو عمران خان باہر نہیں آ سکتا، تو یہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو کبھی باہر نہیں آنے دے گی، پارٹی کے پاس عمران خان کو باہر جانے کا کوئی فارمولا نہیں ہے۔ یہ باتیں کر کر کے لوگوں کو مایوس بھی کیا گیا۔ یہ چوتھی سازش ہے جو گزشتہ 10 دن کے اندر بہت تیزی سے کی گئی ہے۔ 5ویں سازش، عمران خان کو کمزور ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ اتنا اعصابی طور پہ مضبوط نہیں ہے جتنا رپورٹ کیا جاتا ہے یا جتنا ان کی فیملی کہتی ہے۔ تو یہ بار بار یہ چیزیں کی جا رہی ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر عمران خان صاحب کو وہ لوگ ملنے چلے جائیں جو لوگ کمپرومائز نہیں ہوتے یا دباؤ قبول نہیں کرتے، تو وہ عمران خان کا صحیح موقف باہر لے کر آئیں گے، اور یہ جن لوگوں نے یہ موقف پھیلائے ہیں، سازشیں پھیلائی ہیں، ان سب کو منہ کی کھانی پڑ جائے گی۔ یہ بات میں آپ کو کلیئرلی بتا رہا ہوں۔ ایک چیز اور ناظرین، مراد سعید صاحب نے جو خطاب کیا وہ بڑا جذباتی خطاب تھا، اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، اگر آپ کو جنگ ہی کرنی ہے تو پھر جنگ جاری رہے گی، اور انہوں نے اس بات کو بہت دفعہ دہرایا ایک نظم کی شکل میں بھی۔ بہت وائرل ہوا جی مراد سعید صاحب کا خطاب، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ اقتدار میں ہیں یا جو لوگ ابھی کسی طرح بھی سسٹم کا حصہ ہے، سسٹم نے ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسا کر دیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کی نظر میں کمپرومائزڈ دکھائی دیتے ہیں۔ یعنی نوجوانوں کو لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے، یا یہ لوگ کمپرومائزڈ ہیں، یا یہ لوگ اتنی طاقت نہیں رکھتے، یا یہ لوگ ایسی سوچ نہیں رکھتے جو عمران خان صاحب کی ہے۔ تو مراد سعید کو جس طرح کا فیڈ بیک ملا ہے، اس سے ایسا لگتا ہے کہ نوجوان مراد سعید کو لے کر جذباتی ہیں، اور انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ آدمی عمران خان صاحب کے نقشے قدم پہ چل سکتا ہے، اور یہ حقیقی آزادی کی لڑائی لڑ رہا ہے عمران خان کے لیے، اور اس نے اپنے اصولوں پہ ابھی تک سمجھوتا نہیں کیا۔ عوام کا اعتماد جو ہے وہ بہت حد تک پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے کھو دیا ہے، لیکن عمران خان صاحب کے اوپر عوام کا اعتماد بدستور پوری طاقت کے ساتھ موجود ہے۔ مراد سعید نے جو ایک بات کی، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، بڑی زبردست چیز ہے، میں بالکل سمری چھوٹی سی ہے۔ انہوں نے کہا جی یہ ووٹ بھی نہیں مانتے، جمہوریت انسانی حقوق بھی ختم کر دیے، آئین بھی پامال کر دیا، پارلیمنٹ بھی یرغمال ہے، اس کے بعد کیا کریں؟ خاموش ہو جائیں؟ عمران خان، بشرا بی بی اور ہزاروں کارکنان جو جیلوں میں ہیں ان کو بھول جائیں؟ گولیاں چلائیں بھول جائیں؟ مان جائیں کہ ایک بادشاہ سلامت ہے؟ یعنی اب یہ مان جائیں کہ ایک بادشاہ سلامت ہے، ہم اس کے مزارے اور رعایا ہیں، اور پاکستان ان کی جاگیر ہے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو دل ہی نہیں مانتا کہ ایسے کوئی بادشاہ تھوڑی ہے۔ ہم بھی پاکستان کے اتنے ہی شہری ہیں جتنا کوئی سرکاری ملازم پاکستان کا شہری ہے، یا کوئی عہدے یا سیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا شخص پاکستان کا شہری ہے۔ ہمارا بھی پاکستان اتنا ہی ہے، اور ہم بھی اتنے ہی محب وطن ہیں، ہم بھی پاکستان میں ہر چیز کے اوپر ٹیکس دیتے ہیں، پاکستان سے پیار کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ تفریق پیدا کریں۔ ہم کسی کو بادشاہ سلامت اور خود کو اس کی رعایا تسلیم نہیں کریں گے، جنگ جاری رہے گی۔ یہ جناب مراد سعید صاحب نے کہا، اور نوجوانوں کی امیدوں کا محور مراد سعید صاحب ہیں، بڑے بڑے نام نہیں ہیں، کیونکہ یہ جو ایک تقریب ہوئی ہے اس میں کوئی گنڈا پور صاحب یا جنید اکبر صاحب یا جو باقی پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے نام ہیں، بیرسٹر گھور ہو گئے یا عمر ایوب صاحب ہو گئے یا باقی لوگ، انہوں نے اس میں تقریریں نہیں کی۔ یہ خالصتاً پاکستان تحریک انصاف کی یوتھ تھی، اور اس کے اندر ان کے جو یوتھ کے رہنما ہیں جیسا کہ شاہد خٹک، سہیل افریدی، مینا خان افریدی اور دیگر لوگ ہیں، یہ انہوں نے اس کو معاملے کو سنبھالا تھا، اور مراد سعید نے ان کو لیڈ کیا تھا پیچھے سے رہ کر۔ لیکن مراد سعید صاحب کی تقریر جو ہے وہ بڑی زوردار تھی۔ ناظرین، اب پریشر بڑھانے کا وقت ہے، تو اوورسیز پاکستانی دوبارہ سے ایکٹیویٹ ہو گئے ہیں۔ پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانیوں نے اناؤنسمنٹس شروع کر دی ہیں۔ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پہ احتجاج کا اعلان کیا۔ لندن میں اوورسیز پاکستانیوں نے 12 اپریل ہفتے کے روز رجیم چینج کے 3 سال مکمل ہونے کے بعد وہ وہاں پہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں، جبکہ
इसका जो स्लोगन रखा गया है, मैं वापस आ रहा हूँ, इमरान खान साहब की फोटो लगाकर उसके नीचे लिखा है मैं वापस आ रहा हूँ। ये उम्मीद दिलाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। फिर 9 अप्रैल को बरोज़ बुध मानचेस्टर में एक एहतजाज की कॉल दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 4 बजे शाम को। तो यहाँ पे भी यही स्लोगन है और इसी तरह से एहतजाज किया जाएगा। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ बरतानिया में मुतहर्रिक हो गए हैं। यूरोप से इतलात आ रही हैं कि वो भी प्लान कर रहे हैं एहतजाज, जबकि अमेरिका में भी एहतजाज का प्लान किया जा रहा है। वो इसलिए कि रजीम चेंज ऑपरेशन को 3 साल मुकम्मल हो गए और इन 3 सालों में एक तबाही फेरी है मौजूदा हुकूमत ने, जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं थी। अब नाज़रीन, जैसे जैसे चीज़ें एक सिमत में आगे बढ़ रही हैं, वैसे वैसे सारे अपने अपने मोर्चों में जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब फिर से जो है वो अपने इलाज के लिए, अपने तिबी मुआयने के लिए बरतानिया जा रहे हैं और वहाँ पे वो क़याम करेंगे। पहली खबर के मुताबिक 2 हफ्ते के लिए जा रहे हैं। वैसे मियाँ साहब जाते हफ्तों के लिए, आते सालों बाद हैं। अल्लाह करे इस दफ़ा वो जल्दी आ जाएँ। मियाँ साहब ने पंजाब पे हुकूमत की, अपने लिए कोई अस्पताल नहीं बना पाए। मियाँ साहब के भाई ने पंजाब पे 3 मरतबा हुकूमत की, वो अपने भाई के लिए कोई अस्पताल नहीं बना पाए। मियाँ साहब के भतीजे ने पाकिस्तान पे 1 मरतबा हुकूमत की, वो भी अपने ताया के लिए कोई अस्पताल नहीं बना पाया। मियाँ साहब की बेटी ने भी पाकिस्तान पंजाब पे हुकूमत की और वो भी अपने वालिद के लिए कोई अस्पताल नहीं बना पाई। और आज मियाँ साहब को 1 मरतबा फिर मुआयने के लिए बैरून मुल्क जाना पड़ रहा है। यानी ये एक अजीब चीज़ है कि अपने वालिद के लिए भी वो इलाज मुयस्सर नहीं कर पाए। ये सारे मिलके पूरा टब्बर इनका इक़्तिदार में पिछले 40 साल से, लेकिन ये यहाँ पे एक भी ऐसा अस्पताल नहीं बना पाए जहाँ पे मियाँ साहब का इलाज हो सके। देखिए, दुनिया में जाके लोग इलाज करवाते हैं, लेकिन आप हुक्मरान रहे हैं इस मुल्क के, आपको तो अपने मुल्क के अंदर इलाज करवाना चाहिए। ये इलाज के बहाने एक्चुअली बाहर जाते हैं, बाहर जाके अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करते हैं। अब क्योंकि इन्हें अंदाज़ा हो गया कि इमरान खान के बाहर आने का वक्त होने लगा है, तो ये फौरी तौर पर एक्टिवेट हो रहे हैं, सारे अपने अपने मोर्चे संभाल रहे हैं और अपने अपने कैंप्स में दोबारा से सरगर्मियाँ शुरू कर रहे हैं। इन्हें अंदाज़ा है कि इमरान खान अगर ऐसे बाहर आ जाता है तो वो इनकी सियासी स्पेस जो थोड़ी बहुत बाकी बची है उसको भी खा जाएगा। जेल में बैठ के उसने इनको तबाह किया, तो बाहर आकर वो क्या करेगा, इसका अंदाजा आप कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया को एक दफ़ा फिर अंदर से ही निशाना बनाया गया है। शेर अफजल मरवत हों या अली अमीन गंडापुर हों और दीगर कुछ और लोग जो मफामत चाहते हैं या मफामत पसंद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, वो बार बार कहते हैं सोशल मीडिया की वजह से इमरान खान के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं। देखिए, सोशल मीडिया हकीकी आज़ादी की लड़ाई में आज भी वहीं खड़ा है जहां इमरान खान साहब सोशल मीडिया को खड़ा करके गए थे। ये मैं आपको बड़ी पते की बात बता रहा हूं। सोशल मीडिया आज भी वहीं खड़ा है हकीकी आज़ादी की लड़ाई में जहां इमरान खान साहब इनको छोड़कर गए थे। ये जो इमरान खान साहब की बाकी पॉलिटिकल की आदत है, किसी को इक़्तिदार मिल गया, कोई एमएनए बन गया, कोई वजीर बन गया, कोई वजीर आला बन गया, कोई सेनेटर बन गया, ये सारे अपनी पोजीशन छोड़ चुके हैं। अब ये एक्सपेक्ट करते हैं सोशल मीडिया से कि हमने भी अपनी पोजीशन छोड़ दी है, लिहाजा तुम भी अपनी पोजीशन छोड़ दो। देखिए, सोशल मीडिया पे जो लान तान होती है, गालम गलोच होती है, उसके तो मैं हक में नहीं हूं, लेकिन उसूली तौर पे देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया उन्होंने बड़ी जिम्मेदारी भी दिखाई है बहुत सारी जगहों पे और पाकिस्तान के साथ हमेशा खड़े हुए हैं। तो ये सोशल मीडिया के ऊपर जो यलगार करते हैं अंदर से लोग, वो इसलिए करते हैं कि वो खुद इमरान खान के बयानिए के साथ खड़े हो नहीं पाए। अब उन्हें लगता है कि सोशल मीडिया क्यों खड़ा है इमरान खान के बयानिए के साथ, और जब सोशल मीडिया इमरान खान के बयानिए के साथ खड़ा होता है तो उन्हें तकलीफ होती है कि ये खड़े हैं ना, हमसे नहीं खड़े हुए जा रहा, तो हम पे तनकीद होती है। आम आदमी हमें बुरा भला कहता है, हमारे ऊपर दबाव बढ़ता है। अब तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को इन सारे हालात में कम से कम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर करनी चाहिए, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस इस बात के ऊपर करनी चाहिए कि एक्चुअली इनका बयानिया है क्या, ये हकीकी आज़ादी की लड़ाई लड़ना चाहते हैं या सिर्फ इनका मकसद इमरान खान को जेल से बाहर निकालना है। तो इमरान खान से, अगर जेल से इमरान खान ने बाहर आना है तो वो तो आ सकते हैं, थोड़ा सर झुकाना है और बाहर आ जाना है। वो तो सर झुकाने के चक्कर में नहीं है। इमरान खान तो सर नहीं झुकाना चाहते, वो तो कहते हैं मैं सर उठा के अंदर गया था, सर उठा के बाहर आऊंगा। अब पार्टी ये बताए, बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, सारी चीजों के बारे में खुलकर बताए कि वो चाहते क्या है। हकीकी आज़ादी की लड़ाई लड़नी है तो उसका एक हिस्सा हो सकता है इमरान खान का बाहर आना, लेकिन हकीकी आज़ादी की लड़ाई का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इमरान खान को आपने बाहर निकाल लिया। वो लड़ाई उसके बाद भी जारी रहेगी, हो सकता है कई साल और चलती रहे। तो हकीकी आज़ादी के लिए इन्होंने लड़ना है या सिर्फ इमरान खान को बाहर लेकर आना है, क्योंकि इमरान खान के लिए बाहर आना इज नॉट अ बिग डील। वो डटा हुआ है, वो खुद ही बाहर नहीं आ रहा। बाहर आना हो तो वो जब मर्जी बाहर आ जाए। अंसार अब्बासी साहब ने एक खबर दी नाज़रीन, मैं उस खबर के बारे में ज़रा आपको बता दूं, वो गलत खबर है, खबर उनकी ठीक नहीं है, मैं काबिल एहतराम है मेरे लिए, लेकिन उन्होंने जो खबर जिस तरह दी वो उन्होंने चीज़ों को मिक्सअप कर दिया और जिस तरह वो खबर रिपोर्ट हुई उससे तासुर बहुत गलत गया। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं अमरीकी पाकिस्तानी डॉक्टरों और ताजरों के ग्रुप की इस्लामाबाद में एक सीनियर ओहदेदार और इमरान खान से अडियाला जेल में मुलाकात। देखिए, ISI के DG से मुलाकात हुई है और एक और सीनियर जनरल से मुलाकात हुई है, 2 लोगों से उनकी मुलाकातें हुई हैं, 2 मुलाकातें रिपोर्ट हुई हैं। दूसरा उन्होंने कहा अडियाला जेल में मुलाकात, तो अडियाला जेल में इनकी कोई मुलाकात नहीं हुई। इस मरतबा इमरान खान से कोई भी नहीं मिला, ना वो बिजनेसमैन मिले और ना ही ये जो ओवरसीज डॉक्टर्स हैं ये भी नहीं मिले। पिछली मरतबा
नवंबर में गालिबन जब ये बिजनेसमैन आए थे, तो इनमें से एक बिजनेसमैन इमरान खान साहब को उस वक्त मिला था। जब दोबारा उसने मिलने की कोशिश की तो इमरान खान साहब ने मना कर दिया था। ताहाल मुज़ाकरात की कोशिश में कोई पेशरफ नहीं हो सकी और पार्टी सोशल मीडिया बड़ी रुकावट करार। ये अंसार अब्बासी साहब कह रहे थे कि सबका जोर जो है वो सोशल मीडिया पे है, और सोशल मीडिया वहीं खड़ा है जहां इमरान खान साहब सोशल मीडिया को छोड़ गए थे। तो मैंने आपको क्लियर कर दिया कि कोई मुलाकात इमरान खान साहब से बाहर से आने वाले वफ्द की नहीं हुई। पिछली मरतबा एक शख्स की हुई थी जिसको इमरान खान साहब ने दोबारा मिलने से इनकार कर दिया था। नाज़रीन, महंगाई के हवाले से कुछ आदाद शुमार और कुछ चीज़ें मेरे पास मौजूद है, नेक्स्ट वीलॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। इसको यहाँ रोकते हैं वीलॉग को, अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा।